बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू प्यारे बच्चों। सोन मौजू आज कांबल 3 लुक कथ तम पोर अस सोरी गुब्यो क्वेश्चन ते लिख अस कर लेसन कंप्लीट आज कांबल क्वेश्चन जो तुलान पन कापन पे तो बे गसन याद कर तो पेज नंबर 48 सारी बच कड़ू पन किताब लेसन नंबर 7 कांबल यथ नाव आशस पे कि अल्फाज दिम परो लग लद गो गुब्रो कह बेमार या कह पे वन यह लग लद बेमार इत कन कांबल अकिस बेकिस फैलान इत कन आज वायरस अकिस बेकिस फैलान अत वन लग लद गो यह अकिस बेकिस तर या कह जुकाम मामूली पे बेकिस ते लारान अल्लाह मज गई निशान लगन लेबॉर्ट्री गई ये टेस्ट करना या हेचान इंसान पे वन लेबॉर्ट्री मज गो सा माल गो या माल आसा या ना माल मालदार मुंडमुत गो छोट मतलब बच्चा अख सुन सह मुंडमुत छोट शोजर गो शूज आसन इखलाक गई अदब इखलाक गसन आसन एहतराम गस आसन मुल्लत गो मालदार मास्टर जी तो लड़के यह मास्टर जी तो बे लड़का अख मास्टर जी जावेद अहमदस कुन माह छे खबर जी आफाक अहमद क्याजी छुन आज ते स्कूल आमद मास्टर जी वन जावेद अहमदस कुन मसा छे पता खबर कि आफाक सब क्या छुन आज स्कूल आमद इन आफाक अहमद अख लड़का तो यह वन जावेद अहमद स्टूडेंट यह वन मास्टर जी अमिस जावेद अहमद दोन ऐ मा खबर कि आफाक अहमद क्या आज स्कूल आमद जावेद अहमद वन सर सैनिस गामस मज शुर बेमार सैनिस गामस मज शुर बेमार आफाकस ते वोत 5 दहो तफ तो ये दोद ललवान दोनस आफाक सब अमिस ते वोत 5 दहो पे दोद तो अमिस हसा ये दोद तफ तो बे ये दोद मास्टर जी सरन शुरन यह हाल यह वन अमिस मास्टर जी सरन शुरन यह हाल जावेद अहमद तमन लिद्रियार फ्योरमुत दोनस अख लिद्रियार फ्योरमुत आफाक अहमद वनान जी तफ आफाक अहमद वन तथ तफ ते खोदमुत तो बेस अचन लिद्रियार रंग तो पेशाब लिद्रियार रंग तो माल ना कह मगर द्रोह तस अमिस उल्टी सजाद अहमद सर सैनिस महलस मज तहन शुरन यही हाल यह वन जावेद अहमद सर महलस तहन शुरन यही हाल सैनिस महलस मज सान शुरन यही हाल मास्टर जी हन से दोहे ना वन सेहत गस ख्याल थवन यह वन मास्टर जी वन बस वो तुम दोहे वन कि पे सेहत गस ख्याल थवन दपाना वोनमुत बुजुर्गो पुरान बुजुर्ग तम वन जोर तो जहान और ये जू वन और तेल दुनिया और ये पे सेहतस कह तेल नसा दुनिया तसान इंसानस और कि तुम वो इत कन वकीनस बेमार लग लद बेमार यह वायरस यमन बिचारन क्या बसान दुनिया बेमार अकिस बेमार यह बसान दुनिया से बेमार अकिस ठीक पन सेहत ठीक बसान इंसान सोरे ठीक तवे गस पे सेहत ख्याल थवन मखन लाल सर म्यान बेन ती कोरन ओत्र दोद डॉक्टर सबन वोन जे अमिस कांबल दपान मखन लाल ब्या स्टूडेंट वो सर म्यान बेन तह ओत्र दोद डॉक्टर सबन हसा वोनस अमिस कांबल जावेद अहमद वोत सर कांबल क्या गो दपस जावेद अहमद वन सरस सर कांबल क्या गो मास्टर जी वन कांबल बेमार यह बेमार नासाफ आब चेन सह फैलान नासाफ आब चवान गुब्रो नासाफ गो आज रूद पे पे आबस मोतु वुजो अच्छा मिच लस यह बेवान पे तल कुन गंटस या 2 घंटन यी बानस मज थाने यह पे बेवान बोन कुन इंसान गस पे चवान तुलान इथे कन चवान ना अस पजी साफ वार फेरन पे आब बॉयल कर यह गस ग्रकनाव त्रेश पे गस गुब्रो चेन जावेद अहमद असली कथ तानस यह दोद करान जावेद सब वन अमिस असली कथ तानस यह दोद करान मास्टर जी वन यह जिगर बेमार कत बेमार जिगर गो यथ ना कृहन माज वन यह गो कृहन माज क्या गो गुब्रो यह गो कृहन माज
مازَس کرٛہنہِ مازَس ییٚلہِ خرٲبی گژھان چھِ دَپان ییٚلہِ کرٛہنہِ مازَس خرٲبی چھِ گژھان گوٚو ییٚلہِ لِوَر اَتھ چھِ وَنان أسۍ اِنٛگلِش پٲٹھۍ لِوَر ییٚلہِ یہِ کرٛہنہِ ماز خراب چھِ گژھان اللہ تعالیٰ بَچٲیِن تۄہہِ چھُو وٕچھمُت ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ کۄکَر چھُو ماران یا بازرٕ چھُو اَنان یا پُج چھِ ماران کانٛہہ تَتھ تہِ ٲسۍزیو تُہۍ وٕچھان سُہ کرٛہنہِ ماز کُنہِ ساتہٕ چھِ آسان سُہ کرٛہنہِ ماز سُہ کرٛہِیار لوٚگمُت یا سُہ لیٚدرُک گوٚمُت سُہ خبر کیُتھ آسان سُہ گوٚمُت پَتہٕ آسان سُہ دَتہِ دَتہِ ہیوٗ گوٚمُت تَوَے یہِ چھِ آسان یِہٕے بٮ۪مٲرۍ کیٛاہ چھِ آسان یِہٕے سُہ چھَنہٕ پَنٕنۍ کٲم کٔرِتھ ہٮ۪کان کینٛہہ ییٚلہِ خرٲبی چھِ گژھان گوٚبریو کرٛہنہِ ماز تیٚلہِ چھِنہٕ ہٮ۪کان یہِ پَنٕنۍ کٲم کٔرِتھ کینٛہہ اَمہِ بٮ۪مارِ ہٕنٛز لاگ چھِ وایرَس کیٛاہ چھِ لاگ وایرَس یِتھ کٔنۍ أسۍ آز کورونا وایرَس چھِ لاگ اَکھ بٮ۪مٲرۍ یِتھَے کٔنۍ ہَسا چھِ اَتھ تہِ چھِ وَنان وایرَس یہِ چھِ اورٕ یورٕ تانان وایرَس چھِ تِمَن دَپان یہِ ہَسا چھِ اورٕ یورٕ یِمَن تانَن منٛز پھیران چھِنہٕ آسان اَتھ چھِنہٕ آسان زُو اِنسانَس کہِ شانَن تہِ آسان دود نَرٮ۪ن زنٛگَن چھِ آسان اَمہِ سۭتۍ دود چھِ تِمَن لۄکٕٹۍ مگر یہِ چھِ اَکھ لۄکٕٹ بٮ۪مٲرۍ آسان مگر یِم ہَسا چھِ کیٚمۍ آسان تِم یِم طاقتوَر چھِ دَپان یہِ چھِ وایرَس چھِ تِم لۄکٕٹۍ مگر طاقتوَر دَپان یہِ چھِ آسان واریاہ لۄکُٹ یہِ چھِ اِنسانَس یِوان اَتھی یِمہٕ کیٚمۍ یِم نہٕ أچھو سۭتۍ بوزنہٕ یِوان چھِ دَپان یِم چھِ وٕچھو گوٚبریو آز چھِ یہِ مطلب وایرَس بٮ۪مٲرۍ یُس اَسہِ آز کورونا وایرَس چھِ یِم ما چھِ یِوان اَتھِ کٔرِتھ کیٛازِکہِ ڈاکٹر تہِ گٔے فیل اَتھ منٛز کیٛازِکہِ یہِ بٮ۪مٲرۍ چھِنہٕ اَتھی لَگان یہِ چھِ سُہ ذات کیوٚم یُس نہٕ اِنسانَس أچھو سۭتۍ چھِ ہٮ۪کان وٕچھِتھ کہِ نہ چھِ یِوان یہِ بوزنہٕ نہ چھِ ہٮ۪کان اِنسان یہِ وٕچھتھٕے سونٛچتھٕے کہِ یہِ کیٛاہ بٮ۪مٲرۍ چھِ یِتھَے کٔنۍ چھِنہٕ یِوان یِم کیٚمۍ اَتھِ أچھو سۭتۍ کینٛہہ مکھن لال سَر اِنسانَس کِتھ کٔنۍ تَرِ فِکرِ شوٹھَس چھِ کامبَل دَپان چھِس مکھن لال سَر اِنسانَس کِتھ کٔنۍ تَرِ فِکرِ شوٹھَس چھِ کامبَل تہٕ یہِ گوٚو یُتُے یوت آز گوٚبریو یہِ چھِ اِنسانَس پَزِ پنٛنہِ صحتُک واریاہ خیال تھاوُن اَسہِ پَزِ کٲرِتھ ترٛیش چیٚنۍ پاکنٲوِتھ اَسہِ پَزَن صاف کھیوٚن اَسہِ پَزِ مطلب یہِ چھِ أسۍ چھِ تِلہٕ بَلاے اَکھ کھٮ۪وان سِنِس ترٛاوان پَتہٕ چھِ تِمو سۭتۍ یا مَرژٕوانٛگَن تہِ چھِ أسۍ بَلاے اَکھ ترٛاوان اَکثر بیشتر چھِ أسۍ کھٮ۪وان یا وازوانو سۭتۍ یِمو چیٖزو سۭتۍ تہِ چھِ آز یہِ بٮ۪مٲرۍ کیٛازِ یَتھ منٛز مصالہٕ یی واریاہ یِمَن پَزِ اَسہِ اٮ۪وایڈٕے کَرُن زیادٕ اِنسانَس پَزِ مطلب تیوٗتاہ زیادٕ تیز نہٕ کھیوٚن کینٛہہ سِوَل تہِ نہٕ کِہیٖنۍ کھیوٚن اِنسانَس پَزِ پنٛنہِ پانُک پرہیز کَرُن کیٛاہ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزَس صاف تہٕ شفاف کھیوٚن آز گوٚو کوٚرُو یُتُے اِنشاء اللہ پگاہ وَنو